बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं राय साकिब डिजिटल मीडिया। नाज़रीन, आपने सुना होगा जो कुछ नहीं करते वो कमाल करते हैं। जी हाँ, मेरी मुराद पीडीएम की गवर्नमेंट है। आज सिक्योरिटी कमेटी का, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का दूसरा इजलास हुआ, जिसमें वजीर आजम शहबाज शरीफ, बाकी तमाम वज़रा और चीफ्स जो हैं उन्होंने शिरकत की। उसमें जो डिसीजंस लिए गए वो बड़े मज़ा खेज हैं। जनाब, सबसे पहला डिसीजन उसमें ये लिया गया कि डिजिटल मीडिया के ऊपर, मुइशत के ऊपर जो लोग इबाहम फैलाते हैं, जो हैंडल्स मुइशत के ऊपर सवाल करते हैं, उनके खिलाफ घेरा तंग किया जाए। मतलब हमने परफॉर्म नहीं करना, हमने मुल्क को डिफॉल्ट के बिल्कुल करीब ले जाना है, हमने आपकी मुइशत का बेड़ा गर्क कर देना है, लेकिन आप हमसे सवाल मत पूछिए। बेसिकली वोट को इज्जत दो, बूट को इज्जत दो, और अब डॉलर को इज्जत दो का सिनेरियो आ गया है पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी को लेकर। अब ये डॉलर को इज्जत देना चाह रहे हैं कि हमारे पल्ले कक नहीं है, लेकिन अब डॉलर को इज्जत दें, आप इसके ऊपर बात ना करें। इसकी रेलेवेंस जरा बनाइए कि ये डिजिटल मीडिया के खिलाफ क्रैकडाउन क्यों है। क्या मैं इसका मतलब ये लूं कि नेशनल टेलीविजन या नेशनल मीडिया जो है, आपने इसको काबू कर लिया हुआ है? क्या आपके जो अरबों के इश्तिहार जा रहे हैं उसके ऊपर नेशनल मीडिया के एंकर्स आपकी अच्छी इकोनॉमिक पॉलिसीज के ऊपर सवाल नहीं करेंगे? क्या जिस तरह आप डिफॉल्ट करने के करीब लेके गए हैं मुल्क को, जिस तरह आपने $5 बिलियन के करीब अपने रिजर्व किए हैं, और अभी भी आप हाथों पे हाथ धरे बैठे हुए हैं, और इसाक डार साहब जो हैं वो अपने एटीट्यूड में बैठे हुए हैं कि मैं आईएमएफ के आगे नहीं झुकूंगा, आई एम नॉट गोना टॉक टू देम, आई एम नॉट गोना स्पीक टू देम। तो इससे मैं क्या इंप्रेशन लूं कि नेशनल मीडिया जो है वो मैनेज्ड है, इस टाइम पे वो कॉम्प्रोमाइज्ड है। आपको उनका कोई खतरा ही नहीं है, क्योंकि आपने नेशनल मीडिया की तो बात ही नहीं की। आपने तो बात ही डिजिटल मीडिया की है कि डिजिटल मीडिया एक्टिविस्ट जो हैं, वो जो हैंडल्स हैं डिजिटल मीडिया के, जो मुइशत पे बात करें, मुइशत के बारे में भाम फैलाएंगे, हम उनके ऊपर क्रैकडाउन करने जा रहे हैं। इदारों को जी हिदायत जारी कर दी गई है वजीर आजम साहब की जानिब से। थोड़ा सा इसको ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में देखिए। ये इबहम या इसके ऊपर क्वेश्चंस इकोनॉमी के ऊपर कौन करेगा? पीएमएलएन का वर्कर तो कर नहीं सकता, ना वो इतना पढ़ा लिखा है, आई एम सॉरी टू से दैट। पीपल्स पार्टी डिजिटल मीडिया के ऊपर प्रेजेंस नहीं है। जेयूआईएफ का वर्कर बिल्कुल नहीं करेगा इसके ऊपर क्वेश्चन। जमात इस्लामी का वर्कर भी इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं करेगा। तो इसके ऊपर क्वेश्चन कौन करेगा? इसके ऊपर क्वेश्चन करेगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर, जो इकोनॉमिस्ट है, जो पढ़ा लिखा है, जो अकाउंटेंट है, जिसको पता है नंबर्स गेम का कि आप लोगों ने किया क्या इस मुल्क के साथ, वो क्वेश्चन करेगा आपके ऊपर और आपकी परफॉर्मेंस के ऊपर। आपने उसका रास्ता रोकना था। आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डिजिटल मीडिया का रास्ता रोकना था, और उन लोगों का रास्ता रोकना था कि जो आपके खिलाफ या आपकी पॉलिसीज के ऊपर तनकीद करते हैं। उसका हल आपको वाहिद मिला कि मुइशत का रंग दिया जाए, कि जो इकोनॉमी के ऊपर बात करते हैं लोग, या जो उसके ऊपर वर्ड यूज कर दिया कि जो इबहम फैलाते हैं, कि जो गलत तासुर देने की कोशिश करते हैं, या मतलब गलत तासुर इस तरह हो कि पाकिस्तान के रिजर्व जो है, फॉरेन रिजर्व, वो $50 बिलियन पड़े, हम कहें जी 5 बिलियन पड़े हैं, एक सिफर हमने कम कर दिया, इबहम आ गया। जब आपके पास पड़े ही 5-6 बिलियन है, तो फिर इबहम किस चीज का है? फिर क्वेश्चन क्यों ना किया जाए? बीइंग पाकिस्तानी, व्हेन आई एम टैक्स पेयर, मेरी सैलरी में टैक्स कटता है, तो मैं जब टैक्स देता हूँ गवर्नमेंट को, तो मैं क्यों ना क्वेश्चन करूं कि भाई मेरे पैसे कहां कर रहे हो? यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग? अब इसको आप नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग के एजेंडे की तो आपको समझ आ गई कि व्हाट एक्चुअली हैपेंड देयर। अब एक अहमद साहब हैं, तालिबान लीडर हैं, पॉलिटिकल लीडर हैं, दोहा में होते हैं। उन्होंने भी ट्वीट किया कुछ देर पहले। उन्होंने सकूते ढाका की फोटो लगा के, जब पाकिस्तानी फौज सरेंडर कर रही थी, वो फोटो लगाकर उन्होंने मजाक उड़ाया आपका और मेरा। इमेजिन कीजिए। अब उसका कॉन्टेक्स्ट भी आपको बता देता हूँ कि प्रायोरिटीज क्या है इस गवर्नमेंट की, कि डिजिटल मीडिया के वर्कर्स जो हैं वो सबसे बड़ा इशू है इनका, और राना सनाउल्लाह साहब जो वजीर दाखिला होते हुए वजीर खारजा का काम कर रहे हैं, और वजीर खारजा अपने दौरों के ऊपर पता नहीं किन मुल्कों के दौरे होते हैं, वहां पर क्या करते हैं जाके। वजीर दाखिला साहब ने कुछ दिन पहले, 2 दिन पहले स्टेटमेंट एक दी थी कि जी टीटीपी के लिंक्स जो अफगानिस्तान के अंदर हैं, हम उनके खिलाफ कार्रवाई करने का हक रखते हैं। भाई तुम अमरीका नहीं हो, तुम इसराइल नहीं हो कि तुम घुस के मारोगे, किसी के बॉर्डर के अंदर आके मारोगे और तुम्हें अगला मुंह देखता रहेगा तुम्हारा। ऐसी नहीं है, तुम पाकिस्तान हो, तुम्हारे पल्ले इस टाइम कख नहीं है, तुम डिफॉल्ट करने के वर्ज पे बैठे हुए हो, तुम दुनिया के तरले कर रहे हो, कोई खानू टुक्कर दे रहे हो, सानू रोटी दे दो। अब आगे से अफगानिस्तान का रिप्लाई क्या आता है? अफगानिस्तान के रिप्लाई जितनी सख्त जुबान में, मतलब डिप्लोमेटिक लैंग्वेज ऑफ कोर्स, उसने कहा जी इस तरह की इश्तियाल अंगेज स्टेटमेंट्स देने से आपके और हमारे ताल्लुकात खराब होंगे, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के। तो वजीर दाखिला साहब को, राना सनाउल्लाह साहब को, या बाकी लीडरान को अवॉइड करना चाहिए। अब जरा डेवलपमेंट्स देखिए, कुछ थोड़ी इनकी परफॉर्मेंस देखिए पीडीएम की, और सर पकड़ के आप बैठ जाएंगे। इस्लामाबाद में अटैक होता है, पूरी दुनिया जो है अपने जो रेजिडेंट हैं उनको कह देती है कि भाई आपने पाकिस्तान का ट्रेवल नहीं करना। ब्रिटेन, इंग्लैंड, ब्रिटेन, अमेरिका, कनाडा, वो एडवाइस कर देते हैं कि अपने रेजिडेंट्स को कि पाकिस्तान की तरफ आपने ट्रेवल नहीं करना। अच्छा जी ठीक है। वो वजीर दाखिला जो घुस के मारना चाहता है तालिबान को अफगानिस्तान के अंदर, वो इस्लामाबाद सिक्योर नहीं कर पाया,
اور اس کا لیول یہ ہے, اس کا انڈرسٹینڈنگ کا لیول یہ ہے کہ وہ ڈیجیٹل میڈیا کے لوگوں کے اوپر کریک ڈاؤن کرواتا پھر رہا ہے کہ یار یہ معیشت کے اوپر بات کرتے ہیں تو ان کے اوپر لگام ڈالی جانی چاہیے. اب تھوڑا سا اس سے آگے آ جائیے, آپ کے ریسنٹ ڈیولپمنٹس دیکھتے آئیے تھوڑی سی. تو آپ کے ریسنٹ دنوں کے اندر, پچھلے چند مہینوں کے اندر پاکستان کے اندر اٹیکس کتنے بڑھے ہیں, دہشت گردی کے اٹیکس کس حد تک بڑھے ہیں, اور آپ آج بھی اپنی ذمہ داریاں چھوڑ کے آپ ہمسایہ ملک کو جا کر دھمکی دیتے ہو کہ بھائی ہمارے پاس حق حاصل ہے کہ ہم طالبان کے خلاف کارروائی کریں کراس دا بارڈر. آپ پہلے اندر جو طالبان بیٹھے ہوئے ہیں, جو آپ میں گھس کے پھٹ رہے ہیں کے شہروں کے اندر, آپ ان کے خلاف تو کاروائیاں کر لیں. آپ نے اسلام آباد والے کیس کا کیا کیا, آپ نے بلوچستان کے حالات جو ہیں آپ نے اس پہ کیا کر لیے, آپ نے جو آئے دن تھریٹ الرٹس جاری ہو رہے ہیں آپ نے ان کے اوپر کیا کر لیا ہے. رانا صاحب آپ سے بدستہ گزارش, آپ نے ان کے اوپر کیا کر لیا ہے کہ آپ بڑھ کے مار رہے ہیں کہ ہم افغانستان کے اندر جا کے کارروائی کریں گے. پھر آپ اس گورنمنٹ کی سیریسنس کا اندازہ یہاں سے لگائیے ناظرین کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب ہمارے فارن منسٹر ہیں, سیکنڈ ٹو ہیم ہنا ربانی کھر صاحبہ ہیں. افغانستان کے دورے کے اوپر جناب نے ہنا ربانی کھر صاحبہ کو بھیجا تھا اور اس میٹنگ کا کوئی آؤٹ کم نہیں ملا تھا, آپ کو کوئی رزلٹ نہیں ملا تھا. مے بھی طالبان کی ایک اپنی اپروچ ہے کہ انہوں نے سیریس نہیں لیا خاتون کو, دو کہ I don't wanna comment even about that, یا ان کے پاس اختیارات نہیں تھے, یا وہ طالبان ہوتے ہوئے خاتون ہے تو ان سے وہ بات نہیں کرنا چاہتے بیکاز وہ ان کا معاملہ تھوڑا طالبان کا اور ہی ہے, کیونکہ انہوں نے یونیورسٹیز بھی خواتین کی بند کر دی, تعلیمی ادارے بھی بند کر دیے افغانستان میں, تو ان کا لیول اور ہی ہے. یہاں سے آپ اس گورنمنٹ کی سیریسنس کا اندازہ لگا لیجئے کہ آپ کے وزیر خارجہ نے افغانستان خود جانا پسند نہیں کیا. وہ یہاں پر بیٹھے ہوئے امریکہ, برطانیہ, سوئٹزرلینڈ دورے شورے کھڑکا رہے ہیں, جو اچھے اچھے ملک ہیں سارے. افغانستان کا شاید موسم پسند نہیں آیا, یا روڈیں وہاں کی جو ٹوٹی پھوٹی ہیں تو انہوں نے جانا پسند نہیں کیا. بھائی جان جہاز پہ جانا تھا آپ نے, یار کیا فرق پڑتا تھا, جہاز کہیں پہ لینڈ کرتا, آگے سے آپ کو ایمبیسی کی اچھی گاڑی نہیں کسی نے ریسیو کرنا تھا. بہرحال دیٹ از ہاؤ تھنگز آر ان دس کنٹری, اور یہ ان کی سیریسنس کا لیول ہے. میں نے دیکھی تو مجھے بڑی ہنسی آئی یہ خبر کے بعد. نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی اعلامیہ, اس میٹنگ کے اندر چیفز بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کا فورن منسٹر بیٹھا ہے, انٹیریئر منسٹر بیٹھا ہے, آپ کے تمام وزراء بیٹھے ہوئے ہیں, وزیر اعظم صاحب بڑے سوٹڈ بوٹڈ ہو کے بیٹھ کے اتنے صدارت کر رہے ہیں, اور اس میں ڈیسیجن کیا لیتے ہیں کہ جی یہ جو ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر اکانومی کے بارے میں بھام پیدا کرنے والے لوگ ہیں, ہم نے ان کے اوپر کریک ڈاؤن کرنا ہے, ہم نے اداروں کو ہدایت کر دی ہے. سو بیسکلی بھائیو آنورڈز آپ سب کے لیے ایک مشورہ ہے میرا, ڈالر کو عزت دیں اور ان کی پرفارمنس پہ بالکل سوال مت کریں. آپ کہیں کہ پاکستان میں دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی ہیں, آٹا مفت ملتا ہے لوگ گھروں میں, گھی دالیں چینی سب مفت ملتی ہے, پیٹرول ہمیں 25-30 روپے پر لیٹر پڑتا ہے, ہماری تو ہر دوسرے بندے کے پاس پرائیویٹ جیٹ ہے, یہاں پہ اکانومی اتنی اچھی ہے, ہم لوگ تو ورک پلیسز پہ بھی گائرو کاپٹرز اور ہیلی کاپٹرز پہ جاتے ہیں کیونکہ ٹریفک میں کہیں پھنس نہ جائیں, اور بس ہر دوسرا پاکستانی جو ہے وہ بلینئر ہو گیا ہوا ہے. شہباز شریف نے آتے اس ملک کی تقدیر بدل کے رکھ دی 8 مہینے کے اندر. پاکستانی بہت سکھ کا سانس لے رہے ہیں, ہیلتھ فیسلٹیز, ایجوکیشن, جاب سیکیورٹی, بزنس سیکیورٹی بہترین ہے اس ملک کے اندر. کیونکہ اگر آپ نے یہ پوچھ لیا کہ آپ نے ہمارے ریزروز کے ساتھ کیا کیا, آپ نے بیڑا غرق خزانے کا کیسے کیا, آپ نے ملک کی اچھے خاصے چلتے ہوئے ملک کی اکانومی کا بیڑا غرق کیسے کر دیا, تو پھر آپ ابہام پیدا کریں گے, پھر آپ پکڑ لیے جائیں گے, پھر آپ کو ذلیل کیا جائے گا. اور ذلیل تو یہاں پہ سینیٹر اور سابقہ وفاقی وزراء جس طرح ہو رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہے. بہرحال یہ تمام سچویشن میرے لیے جہاں پہ مزاح کا خیز ہے, وہیں پہ مجھے ورثم بھی ہے کہ وہیں پہ اس پہ سوچا بھی جانا چاہیے کہ ان کی پرائرٹیز کیا ہیں. اور پھر وہی سوال میں پھر آپ کے لیے چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ ڈیجیٹل میڈیا ایمفسائز کیوں کیا جا رہا ہے گورنمنٹ کی جانب سے. کیا نیشنل میڈیا اس قابل نہیں ہے, یا نیشنل میڈیا کمپرومائزڈ ہے کہ وہ سوال نہیں پوچھیں گے اکانومی کے اوپر, ان کو پتا ہے کہ یہ تو ہمارے اپنے بندے ہیں, انہوں نے ہم سے کیا سوال کرنے, اشتہار پہ اشتہار لے رہے ہیں, لہٰذا نیشنل میڈیا کو چھوڑ کے یہ ڈیجیٹل میڈیا کے کریک ڈاؤن کی بات کرتے ہیں بار بار. بہرحال اس ملک کے لیے دعا کیا کریں, باخدا اس ملک کے لیے دعا کیا کریں. محنت ہم سب کر ہی رہے ہیں اپنی اوقات کے مطابق, کہ دعا ہی واحد ہے کہ جو ان کی بیوقوف ترین پالیسیز کا راستہ روک سکتی ہے. ورنہ تو مجھے کوئی سمجھ نہیں آتی کہ جب رانا ثناء اللہ کو کاؤنٹر ٹیررزم پہ کام کرنا چاہیے, جب بلاول بھٹو زرداری کو جا کے افغانستان بیٹھ کے رانا ثناء اللہ کی اسٹوپڈ سی اسٹیٹمنٹ کا ان کا غصہ افغانیوں کا زائل کرنا چاہیے, وہ بیٹھ کے یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈیجیٹل میڈیا ایکٹیوسٹ جو ہیں ہم ان کو پکڑ لیں گے اگر آپ نے اکانومی پہ بات کی. That is the country we live in. Anyways, remember me in praise. Thank you.